एक मुल्क के अंदर नेक आदमी रहता था। इसने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा। ये सारी जिंदगी भलाई वाले काम करता रहा। एक बार इसने सोचा कि क्यों ना मैं हज पर जाऊं, पर इसके पास इतने पैसे नहीं थे कि ये हज पर जा सकता। फिर इसे याद आया कि इसके पास काफ़ी अरसे से एक हार रखा हुआ है। इसने सोचा क्यों ना इसको गिरवी रख के हज कर आता हूँ और वापस आकर पाई पाई जमा करके ये हार वापस ले लूँगा। ये हार लेकर एक दुकान के ऊपर चला आया। यहाँ आकर इसने दुकानदार से कहा कि मैं ये हार आपके पास बतौर अमानत गिरवी रखना चाहता हूँ। हज करने के बाद मैं वापस आकर आपको पैसे देकर ये हार उठा लूँगा। दुकानदार ने रजामंदी ज़ाहिर की और इसको पैसे देकर रवाना कर दिया। ये आदमी हज करने के लिए चला गया और कुछ ही अरसा बाद वापस आया तो इसने पाई पाई जमा करके जो मुतलका रकम हार वापस लेने के लिए थी ये उठाकर दुकानदार के पास पहुंच गया। यहाँ आकर इसने दुकानदार से कहा कि मेरा हार वापस कर दें जो मैं आपके पास बतौर अमानत रख कर गया था। दुकानदार साफ साफ मुकर गया और कहने लगा कि मैं आपको नहीं जानता, आपकी और मेरी मुलाकात तो पहली बार हो रही है। ये आदमी कहने लगा कि आपको मैं हज पर जाने से पहले एक हार बतौर अमानत आपके पास रख कर गया था, वो अब मैं वापस लेने आया हूँ और आप कहते हैं कि मैं आपको जानता तक नहीं। दुकानदार ने कहा, हाँ बिल्कुल, मैं आपको नहीं जानता और ना ही आप कोई हार मेरे पास रख कर गए थे। ये आदमी इसकी दुकान से बाहर आ गया। बाहर आकर इसने दुकानदार के हमसायों से कहा कि मैं इस बंदे के पास अपना हार गिरवी रख कर गया था, पर अब ये मेरा हार वापस करने को तैयार नहीं, आप मेरी मदद कीजिए। लेकिन दुकानदारों ने इसकी बात को सुनकर अनसुना कर दिया और ऐसे चले गए जैसे ये कोई मजाकिया किस्सा सुना रहा हो। बुजुर्ग बे यारो मददगार वहां से वापस चला आया और आकर एक कोने में बैठ गया। हार इसको काफी अजीज था जो कि इसकी बीवी की आखिरी निशानी थी और इसे ये वापस पाना था। अब ये सोच रहा था कि हार को कैसे वापस किया जाए। फिर ये दोबारा सुबह दुकानदार के पास चला आया और ये सोचता हुआ आया कि क्या पता वाकई दुकानदार भूल चुका हो और इसे याद आ गया हो। ये दुकानदार के पास आकर कहने लगा कि क्या आपको याद आया जो मैं आपके पास हार गिरवी रख कर गया था। दुकानदार ने दोबारा वही अल्फाज दोहराए, कहा मुझे नहीं मालूम, मैं तो तुम्हें अब दूसरी बार देख रहा हूँ, तुम मेरा टाइम ज़ाय कर रहे हो, निकल जाओ यहाँ से। फिर दुकानदार ने इसको धक्के देकर दुकान से निकाल दिया। अब इस आदमी को मालूम हो चुका था कि ये दुकानदार पूरी तरह से मुझे हार वापस करने वाला नहीं है। इसने दोबारा इसकी दुकान से बाहर निकलकर चीखें मारना शुरू कर दी कि इसने मेरा हार मुझसे छीन लिया है, मेरी कोई तो मदद करे। पर सब लोगों ने दोबारा इसकी बात को सुनकर अनसुनी कर दी। वहां से एक नौजवान लड़का गुजर रहा था। इसने इसकी बातें सुनी तो इसके पास चला आया और आकर कहने लगा कि ये सारे के सारे मार्केट वाले फराडी बंदे हैं, ये लोगों को लूटने में ज़रा भी नहीं हिचकिचाते। अगर आपने अपना हार वापस लेना है तो इस मुल्क के बादशाह के पास चले जाएं, वो आपको आपका हार वापस लेकर देगा। बादशाह काफ़ी नेक और ईमानदार बंदा है, वो आपको खाली हाथ नहीं भेजेगा। इस आदमी ने नौजवान का शुक्रिया अदा किया और इस मुल्क के बादशाह के पास चला आया। यहाँ आकर इसने बादशाह को सारा वाक़या सुनाया कि मैं हज पर जा रहा था, मुझे पैसों की सख्त ज़रूरत थी, मैंने अपना हार गिरवी रखा और वापस आकर मैंने अपना हार दुकानदार से वापस करने को कहा तो दुकानदार ने कहा कि मैं तुम्हें जानता तक नहीं, अब आप ही बताएं मैं क्या करूं। बादशाह इससे कहने लगा कि हर मुल्क के अंदर ऐसे दो नंबर बंदे पाए जाते हैं जो कि काफ़ी लालची होते हैं। मुझे लगता है आपका वास्ता एक लालची बंदे से हो गया है, इसलिए ये आपका हार सीधी तरह से नहीं देगा। आप एक काम करें, मुसलसल 3 दिन तक रोज़ाना इसकी दुकान के बाहर बैठे रहें। चौथे दिन मैं इसकी दुकान से गुजरूंगा, मैं आपको आकर सलाम करूंगा, पर आपने उठना नहीं है, अपनी जगह पर बैठे रहना है और मुझसे कुछ बातें करना और वापस आकर मुझे बताना कि दुकानदार तुम्हारे पास आया था या नहीं। इस आदमी ने कहा चलो ठीक है। ये बादशाह के दरबार से वापस चला आया और आकर इसकी दुकान के बाहर बैठने लगा। अब इसको 3 दिन मुकम्मल हो चुके थे। जैसे ही चौथा दिन आया तो वहां से बादशाह का गुजर हुआ
اس کے ساتھ کافی بندے بھی پیدل چل رہے تھے۔ جیسے ہی بادشاہ اس کی دکان کے اوپر پہنچا تو اس نے وہاں پر اس آدمی کو دیکھا اور اس سے باتیں کرنے لگ گیا۔ یہ آدمی بادشاہ کے احترام میں نہیں اٹھا اور بیٹھا رہا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے یہ آدمی اور بادشاہ آپس میں گہرے دوست ہوں۔ اب یہ سارا ماجرا دکاندار اپنی دکان سے باہر نکل کر دیکھ رہا تھا اور دل ہی دل میں یہ پچھتا رہا تھا کہ یہ بادشاہ کو ہار کے متعلق نہ بتا دے۔ اب بادشاہ کے پیچھے سارے لوگ بھی یہ منظر دیکھ رہے تھے اور بادشاہ کا انتظار کر رہے تھے کہ کب آگے بڑھیں گے۔ بادشاہ اس سے کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد وہاں سے چلا گیا۔ اب دکاندار اسی وقت اپنی دکان سے دوڑتا ہوا آیا اور آ کر اس سے کہنے لگا کہ جناب، آپ اس دن ہار کا ذکر کر رہے تھے، مجھے بتائیں کہ اس کا رنگ کیا تھا، کیا پتہ مجھے یاد آ جائے۔ بزرگ نے اسے ٹھیک ٹھیک بتایا کہ میرا ہار اس طرح کا تھا۔ پھر دکاندار نے اس سے کہا، آپ میرے ساتھ دکان کے اندر چلیں۔ دکاندار اس کو دکان کے اندر لے آیا اور یہاں آ کر اس نے ایک تھیلا نکالا اور اس کے اندر ہار ڈھونڈنے لگا۔ کچھ ہی دیر بعد اس نے اس کا ہار نکال لیا اور دکاندار نے اس سے کہا کہ مجھے بالکل یاد نہیں تھا، اب آپ کی یاد دلانے پر مجھے یہ ہار مل گیا، یہ رہی آپ کی امانت۔ اس کو جیسے ہی اس کا ہار ملا تو وہ کافی خوش ہو گیا اور وعدے کے مطابق سیدھا بادشاہ کے پاس چلا آیا اور آ کر بادشاہ سے کہا کہ آپ کی مہربانی کی وجہ سے مجھے میرا ہار مل گیا ہے۔ بادشاہ نے اسی وقت سپاہی بھیجے اور کہا کہ جاؤ اس دکاندار کو اٹھا کر میرے پاس لے آؤ۔ سپاہی سیدھا اس بندے کی دکان کے اوپر آ گئے اور اس کو پکڑ کر بادشاہ کے پاس لے آئے۔ بادشاہ نے کہا کہ تم نے اس آدمی سے جھوٹ بول کر دکانداری کی ہے اور تم نے کافی لوگوں کو پہلے سے لوٹا ہوا ہے، اس لیے میں تمہیں موت کی سزا سناتا ہوں۔ بادشاہ کی طرف سے اس دکاندار کو پھانسی دے دی گئی اور اس کی لاش کو اس کی دکان کے اوپر لٹکا دیا گیا اور وہاں پر آ کر بادشاہ نے اعلان کیا کہ یہ بندہ جھوٹ اور فریب میں ملوث پایا گیا ہے، جس کی سزا اسے مل گئی ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی بندہ بھی جھوٹ بول کر کاروبار کرے گا، اس کے ساتھ بھی یہی ہوگا۔ آپ لوگوں کو چاہیے کہ رزق حلال کمائیں، نہ کہ حرام۔ آپ اپنے بچوں کو رزق حرام کما کر کھلائیں گے تو وہ کوئی اچھے اور نیک آدمی نہیں بنیں گے، بلکہ چور ڈاکوں اور آپ کی طرح جھوٹے بنیں گے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے کاروبار کے اندر سچائی کو اپنائیں تاکہ آپ کا کاروبار اچھی طرح سے پھلے پھولے۔ اگر آپ اس بندے کی طرح جھوٹ بول کر اور دوسروں کو دھوکہ دے کر کاروبار کرتے رہیں گے، پر آپ بظاہر تو اس دنیا میں کما رہے ہوں گے اور آخرت میں آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا۔ اس طرح کچھ ہی دنوں میں اس ملک کے اندر جھوٹ اور فریب ختم ہو گیا اور پھر لوگ بھی اس ملک کے اندر کافی اچھی زندگی بسر کرنے لگے۔ ہار کے مالک نے یہ سارا ماجرا دیکھا تو وہاں پر فرمایا کہ بلا شک یہ دنیا فانی ہے اور ہم لوگ اس کے مزے میں لگے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے کو لوٹنے میں اپنا وقت برباد کیے جا رہے ہیں، جبکہ ہمیں اپنے پروردگار کی طرف جلدی لوٹ کر جانا ہے۔ مزید اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔